अस्सलाम वालेकुम रिस्पेक्टेड टीचर्स एंड फ्रेंड्स। मैं हूं अवैस। उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है ग़ज़वा बदर। तो अपना टाइम वेस्ट किए बगैर अपने टॉपिक को शुरू करने से पहले चंद अहम थोड़ी सी मालूमात आपको बताता चलूं। हज़रत अकाशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की तलवार किस जंग में टूटी? हज़रत माज रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने अपने हाथ को अपने बाजू से क्यों अलग किया? हज़रत औफ बिन हारिस रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने अपनी ज़री को क्यों उतारा? तो चलिए हम अपना टॉपिक शुरू करते हैं। ये जो स्क्रीन पे आप पिक देख रहे हैं इसके अंदर मैंने मेन इन्फॉर्मेशन सारी डाल दी है। आप जस्ट 2 मिनट में अगर इस पिक को रीड कर लेंगे तो मतलब कि आप पीपीएससी में ये मालूमात आपके काम आ सकती है। और उम्मीद करता हूँ आप अगर पूरी वीडियो देखेंगे तो आपको बहुत अच्छी लगेगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और आगे शेयर कीजिए ताकि दूसरे दोस्तों के काम आ सके। कुफर और इस्लाम की पहली जंग जिसका नाम है ग़ज़वा बदर। ग़ज़वा इसे इसलिए कहते हैं कि इस जंग में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद हिस्सा लिया था। और बदर एक गांव एक बस्ती का नाम है जो मदीना मुनव्वरा से 125 किलोमीटर फासले पर है। ये जंग 2 हिजरी 17 रमज़ान अल मुबारक को हुई। जंग के असबाब, जंग क्यों हुई थी? मुसलमानों के लश्कर की जो क़यादत कर रहे थे वो थे हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो जंग की जो वजह है वो ये थी कि जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह पाक की तबलीग का काम शुरू कर दिया तो कुफार मक्का को ये बात पसंद नहीं आती थी। वो हर मौके पर मुसलमानों को तकलीफ पहुंचाना चाहते थे। तो मुसलमानों ने मक्का से मदीना हिजरत की। जब वो मदीना चले गए तो वहां पर भी कुफार मक्का को मुसलमान अच्छे नहीं लगते थे। उन्होंने हर मौका पर मुसलमानों को तकलीफ पहुंचाने की कोशिश की। मुसलमानों का माल लूट लेते थे, मुसलमानों की भेड़ें बकरियां पकड़ लेते थे। तो ऐसी सूरत हाल में अल्लाह ताला ने मुसलमानों को जंग की इजाज़त दे दी। अब मुसलमानों के लश्कर की जो क़यादत कर रहे थे वो हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। मुसलमानों की तादाद 313 थी। इनके पास 2 घोड़े 6 तलवारें और 70 ऊँट थे। जबकि कफ़ार के पास एक बहुत बड़ी फ़ौज थी। उनके पास 100 घोड़े थे, उनके पास 600 ज़री थी और सैकड़ों ऊँट और तलवारें थी। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चंद मुसलमानों का एक दस्ता बनाया और उसको कफ़ार के पीछे लगा दिया उनकी जासूसी के लिए और उनको लड़ाई करने से मना कर दिया। जब ये दस्ता कफ़ार मक्का की जासूसी कर रहा था तो इन्होंने लड़ाई शुरू कर दी। उस लड़ाई में कफ़ार का एक सरदार उमरू बिन हज़री मारा गया। कफ़ार मक्का को ये बात बहुत बुरी लगी। उन्होंने एक बड़ी जंग का हिस्सा बनाया। उस वक्त कफ़ार मक्का का एक जो दस्ता था वो तिजारत के लिए शाम गया हुआ था। उस दस्ते का जो सरदार था वो था अबू सुफियान और मक्का मुकरमा में जो कफ़ार मक्का का सरदार था वो थे अबू जहल। तो इन्होंने एक बड़ी जंग का हिस्सा बनाया। इन्होंने सोचा कि जो दस्ता शाम गया हुआ है अबू सुफियान की ज़र निगरानी तिजारत के लिए, वो उसका सारा मुनाफा मुसलमानों से जंग करने के लिए इसके ऊपर लगा देंगे। इस तरह इन्होंने एक बड़ी जंग का प्लान बना लिया। उधर अबू सुफियान को पता चला कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी मुसलमानों के साथ हमले की तैयारी कर रहे हैं, तो उन्होंने अपना रास्ता बदल लिया। तो जंग की तैयारी शुरू हो गई। मुसलमानों के पास थोड़ा-सा सामान था, 2 घोड़े थे, 70 ऊँट थे। वो इन पे बारी-बारी सफ़र करते हुए, थके हुए बद्र के गाँव के पास पहुँचे। उधर कफ़ार एक बहुत बड़ी फ़ौज के साथ उधर गाँव के पास पहुँचे। ये जंग 2 रमज़ान अल मुबारक 17 हिजरी को हुई थी। सबसे पहले और जंग से एक रात पहले नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला से दुआ की, रोते हुए दुआ की, ए परवरदिगार, अगर हम ये जंग हार गए तो ज़मीन पर कोई मुसलमान तेरी इबादत के लिए नहीं बचेगा। तो अल्लाह ताला ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस जंग में गैबी मदद फरमाई, फरिश्ते भी भेजे और कहते हैं कि इस रात बारिश हो गई थी। और जब बारिश हुई तो मुसलमान थके हुए थे, इनको पीने के लिए पानी मिल गया और कफ़ार का एक नुकसान हो गया कि उस तरफ कीचड़ हो गया था। तो सबसे पहले इनफरादी लड़ाई हुई, यानी कुछ लोग उधर से आते थे, कुछ लोग इधर से आते थे। तो रबिया के 2 बेटे शीबा, उतबा और उतबा का बेटा वलीद मैदान में आ गए। इधर मुसलमानों की तरफ से हज़रत अबैदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हो, हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हो और हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो मैदान में आए। और इन हज़रत उबैदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हो का मुकाबला जो था वो शीबा से हुआ। हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हो का मुकाबला उतबा से हुआ और हज़रत रज़ी अल्लाह तआला अन्हो का मुकाबला उतबा के बेटे वलीद से हुआ।
تو اس مطلب کہ انفرادی لڑائی میں کفار کے تینوں لوگ مارے گئے۔ اب کفار نے جب یہ دیکھا کہ ان کے تینوں سردار مارے گئے ہیں تو ان میں ہلچل مچ گئی، انہوں نے ایک دم سے حملہ کر دیا۔ ادھر مسلمان پہلے ہی تیار تھے۔ حضرت عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس جنگ میں سب سے پہلے شہید ہونے والے وہ کم سن بچے تھے۔ اس کے علاوہ حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب دیکھا کہ ابو جہل نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا سب سے بڑا دشمن ہے اور وہ لڑائی میں بچ بچ کے رہ رہا ہے، تو انہوں نے اس پر حملہ کر دیا۔ تو ابو جہل کے بیٹے اکرمہ نے بھی ان پر حملہ کر دیا۔ اب اکرمہ کے تلوار کے حملے کی وجہ سے حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو ہاتھ تھا وہ مطلب کہ ان کے بازو کے تسمے کے ساتھ لٹکنے لگا۔ تو حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنا خود ہی ہاتھ اپنے بازو سے الگ کر لیا۔ حضرت عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس جنگ میں سب سے پہلے شہید ہونے والے وہ کم سن بچے تھے۔ اس کے علاوہ حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب دیکھا کہ ابو جہل نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا سب سے بڑا دشمن ہے اور وہ لڑائی میں بچ بچ کے رہ رہا ہے، تو انہوں نے اس پر حملہ کر دیا۔ تو ابو جہل کے بیٹے اکرمہ نے بھی ان پر حملہ کر دیا۔ اب اکرمہ کے تلوار کے حملے کی وجہ سے حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو ہاتھ تھا وہ مطلب کہ ان کے بازو کے تسمے کے ساتھ لٹکنے لگا۔ تو حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنا خود ہی ہاتھ اپنے بازو سے الگ کر لیا۔ حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ابو جہل کو ہلاک کر دیا۔ حضرت عوف بن حارث نے اپنی زریں خود ہی اتار لی اور اپنی تلوار لے کر بڑے جوش جذبے کے ساتھ لڑے اور بڑی بہادری سے انہوں نے کفار مکہ کا مقابلہ کیا اور جام شہادت نوش کیا۔ اس جنگ میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عاصم بن ہاشم کو ہلاک کر دیا، اور اسی جنگ میں حضرت عکاشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی تلوار، ان کی تلوار جو تھی وہ ٹوٹ گئی تھی، لڑتے لڑتے ٹوٹ گئی تھی، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو ایک لکڑی کا تختہ دے دیا تھا، اور وہ اتنی ہمت اور بہادری سے اس لکڑی کے تختے کے ساتھ ہی لڑتے رہے ہیں۔ اس جنگ میں مسلمان اتنی ہمت اور اتنی بہادری کے ساتھ لڑے تھے کہ آخر وہ یہ جنگ جیت گئے۔ تو دوستو ہم اس جنگ کے ریزلٹس یعنی نتائج کی طرف چلتے ہیں کہ اس جنگ کے نتائج کیا ہوئے۔ تو دوستو اس جنگ کے نتائج یہ ہوئے کہ ایک تو کفار مکہ کو پتہ چل گیا کہ مسلمان جو ہیں بہت بڑی طاقت ہیں اور اب ان سے مقابلہ کرنا ہمارے بس کی بات نہیں ہے۔ اس جنگ میں دوستو صرف 14 مسلمان شہید ہوئے تھے، لیکن اس جنگ میں قریش کی کفار مکہ کے بڑے بڑے سردار مارے گئے، 70 کفار مارے گئے، 70 کفار کو انہوں نے گرفتار کر لیا۔ تو لیکن مسلمانوں نے ان کے ساتھ پھر بھی مطلب کہ کوئی برا سلوک نہیں کیا، ان کو کھانے پینے کا ساز و سامان دیا، جو مطلب کہ فدیہ دے سکتے تھے ان کو فدیہ لے کر چھوڑ دیا، جو فدیہ نہیں لے سکتے تھے ان کو کہا کہ جو پڑھنا لکھنا جانتے تھے ان کو کہا کہ آپ 10 مسلمان بچوں کو پڑھنا لکھنا سکھا دیں، اس کو اس طرح چھوڑ دیا۔ جو مطلب کہ پڑھنا لکھنا نہیں جانتے تھے ان کو ویسے ہی چھوڑ دیا۔ تو دوستو آئی ہوپ امید کرتا ہوں آپ کو اس ویڈیو سے کافی انفارمیشن ملی ہوگی جو آپ کے PPSC میں بھی کام آ سکتی ہے، اور ویسے بھی یہ اسلامی ٹاپک ہے تو آپ کو لازمی اس کے بارے میں معلومات ہونی چاہیے۔ یہ جو ٹاپک ہے غزوہ بدر، یہ تقریباً تمام چھوٹی کلاس سے ماسٹر لیول تک جاتا ہے، تو امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اسے لائک کیجئے، چینل کو سبسکرائب کیجئے، بیل کے بٹن کو پریس کیجئے تاکہ آپ کو ہر آنے والی